कोई कह रहा मुबारक हो नया साल, कोई कुछ कह रहा। लेकिन देखो जो गुजरा हुआ पल गया उससे हमें सबक लेना चाहिए कि हमने गुजरे हुए पल में क्या किया, हमारा जो गुजर गया टाइम उसमें हमने क्या किया, हमारा जो आने वाला वक्त है हमें इसमें क्या करना है, एक टारगेट बनाना है। और जो हमारा पीछे चला गया उसको हमने किस तरह ज़ाय किया, उसको ज़ाय करने के बाद हमें सोचना है अपनी ज़िंदगी में क्या खोया और क्या पाया। ऐसे ही आप लोगों के पास में हर हफ्ते एक हैप्पी न्यू डे आता है, एक हैप्पी न्यू डे। उसमें आप हैप्पी का मतलब एक तो यह है कि खुशी, हैप्पी का मतलब क्या है, खुशी। तो उसमें बोलते हैं हैप्पी न्यू डे, मतलब एक जुमेरात के बाद जब दूसरी जुमेरात आती है तो उसमें तो हो ही खुशी की बात, क्योंकि छुट्टी का दिन होता है जुमे का दिन, तो उसमें खुशी हो। तो उसमें आप लोगों को पूरे हफ्ते का एक मुज़ाकरा आपस में अपने दिल से करना है कि हमने इस हफ्ते में क्या खोया और क्या पाया। उसका रिजल्ट हम कैसे निकाल सकते हैं, उसका रिजल्ट हम ऐसा निकाल सकते हैं कि आप देखो, आप है नहीं एक सफ़ा अगर सुना रहे और आपका एक सफ़ा गैर हाजिर हो गया, नांगा हो गया, तो उसे देखो कि उस सफ़े को हमें कैसे पाना है, उस सफ़े को हम कैसे अपनी ज़िंदगी में ला सकते हैं, कैसे उसको कामयाब कर सकते हैं। लेकिन हम देख रहे हैं कि जो वक्त जा रहा है उसको खुशी में मिटा रहे, खुशी में उसको गंवा रहे। ज़िंदगी है मेरे दोस्त, जो एक पल चला गया वो वापस नहीं आने का, जो एक घड़ी चली गई वापस नहीं आने की। अभी तुम में से जो बड़े बच्चे हैं उनके हालात से पूछ कर देखो, जो बचपना है जिनका बचपना है, जिनका बचपना अभी, और जो दिमाग में रखते हैं अभी हमारे पास बहुत वक्त है, सब कुछ कर लेंगे, लेकिन जब वक्त निकल जाता है तो कुछ नहीं कर पाता इंसान सिर्फ खाली हाथ दिखता है, खाली हाथ जाता है, खाली हाथ आता है। लेकिन दुनिया के अंदर वो इंसान कामयाब है जो अपने वक्त को समझ के चला, जिसने अपने वक्त को कामयाबी की तरफ दौड़ाया, कामयाबी में खर्च किया। ऐसे नहीं इधर उधर बैठ रहे, गपशप छोड़ रहे, मार रहे, और आज फुला डे, आज यो डे, फुला काम, यो काम। सिर्फ हमारी कामयाबी सबसे बड़ा काम है, और वो कामयाबी हमारी दोनों जहाँ की कामयाबी, दुनिया की कामयाबी नहीं। दुनिया की कामयाबी तो पता नहीं कितने लोग छूते हैं। दुनिया की कामयाबी, शद्दाद भी था, नमरूद भी था, वो लोग दुनिया की कामयाबी, बहुत बड़ी बड़ी कामयाबी छू गए। शद्दाद ने बताओ जन्नत बनाई थी, है फिरौन जैसे बादशाह, जिनका इतना इतनी उनके पास मालियत थी, उन्हें खुद को नहीं पता था, और जब गए तो खाली हाथ गए। तो क्या हम लोग ऐसी ज़िंदगी चाहेंगे कि दुनिया में कामयाबी मिले? हम चाहेंगे नहीं, हम तो अल्लाह से दुआएं करते हैं कि अल्लाह हमें दुनिया में तो दे, लेकिन आखिरत की मेहनत कामयाबी, हमें आखिरत की मेहनत कामयाबी चाहिए, जिसमें हमें लोगों के सामने शर्मिंदा ना होना पड़े, जिसमें हमारे घर वाले हमसे शर्मिंदा ना हो, हमारे घर वाले हमारे ऊपर फख्र करें वहाँ भी, क़यामत के दिन भी। क्योंकि वहाँ जब रोज़ महशर होगा, नहीं महशर का जो मैदान होगा उसमें सब आदमी खड़े होंगे, छोटा बड़ा सब एक साइज में होंगे, 30-30 साल के, वही सबकी हाइट एक होगी, बराबर होंगे, किसी के जिस्म पर कपड़ा नहीं होगा, सब बराबर के होंगे। लेकिन वहाँ भी क्या होगा, वहाँ भी आप लोगों के जब होंगे नहीं, वो तख्ती लिखी रहेगी कि इसके इतने अमाल है, इतनी नेकी है, वहाँ लिखा रहेगा, तख्ती आपके पेशानी पे चिपका दी जाएगी कि इसके इतने गुनाह हैं। तो वहाँ भी अगर हम गुनाहगार होंगे और हमारा बदकारी और हमारे अमाल हमारे सामने होंगे, तो हमारे घर वाले कहें यार बताइए बहुत नेक काम करता था, वो देखो आज इसका यहाँ पता चल रहा है क्या है। तो हमें नेक काम करना है, और दुनिया के अंदर हमें कामयाबी तलाश करनी है, आखिरत वाली। कौन सी? आखिरत वाली कामयाबी तलाश करनी है, जिसमें हमारी आखिरत बने, जिससे हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी बख्शिश का हमारी बख्शिश का ज़रिया बना सके। वो वाली कामयाबी हमें तलाश करनी है। लेकिन वो कामयाबी कब मिलेगी? वो कामयाबी जब मिलेगी जब एक वक्त गुजरने के बाद तुम दूसरे वक्त की तैयारी करोगे, वो जब मिलेगी। एक वक्त गुजरने के बाद दूसरे वक्त की तैयारी करना, यही हमारी कामयाबी है। लेकिन हम क्या कर रहे कि एक वक्त गुजर रहा उसको हंसी खुशी में गुजार रहे, दूसरे वक्त का हमें कुछ पता ही नहीं। ऐसे थोड़ी होगा। अगर कामयाबी पानी है तो दूसरे वक्त को तलाश करने के लिए हमें जद्दोजहद करनी होगी, हमें मेहनत करनी होगी, और उस मेहनत को करने के लिए हमें अपने गुजरे हुए टाइम को देखना है कि हमारा गुजरा हुआ टाइम कहाँ गुजरा, हमारे गुजरे हुए टाइम के अंदर हमने क्या खोया और क्या पाया। आज लोग मना रहे हैं, ये सब चीज़ें सही नहीं है कि नया साल मुबारक हो। उन लोगों से पूछो कि तुमने जो उनसे मुबारकबाद दे रहे तुमने पिछले साल में किया क्या, तुमने समाज के लिए क्या किया,
تم نے قوم کے لیے کیا کیا، اپنے جس ملک کے اندر رہتے ہیں اس کے لیے کیا کیا؟ اگر ان سے سوال کرنے لگے تو وہ کیا جواب دیں گے؟ ہم سے کوئی سوال کر لے ہم کیا جواب دیں گے کہ ہم نے دین کے لیے کیا کیا، اپنی آخرت کے لیے کیا کیا، اپنے گھر والوں کے لیے کیا کیا، ایک قوم کے لیے کیا کیا، سماج کے لیے کیا کیا، اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے کس کو تکلیف پہنچائی، کس سے نیکی کمائی، کس سے دعائیں لی، کس کی ہائے کھائی۔ لیکن یہ کب پتہ چلے گا؟ جب ہم اپنے پچھلے ٹائم کو اٹھا کر دیکھیں گے، ہم اپنے ریکارڈ کو اٹھا کر دیکھیں گے۔ ہم تھوڑا سا اپنے ریکارڈ کو یہاں بھی اٹھا کر دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے گھر والے کس طرح کماتے ہیں، کس طرح وہ ہمارے اوپر خرچ کرتے ہیں۔ کسی کے گھر والے بیچارے کسی کے یہاں مزدوری کرتے ہیں، کسی کے گھر والے کسی کے یہاں مزدوری کرتے ہیں، کسی کی والدہ کسی کے یہاں برتن مانجتی ہے۔ تمہیں ہم لوگوں کو خیال ہے اس بارے میں؟ کسی کو خیال ہے؟ کوئی میٹرو چلا کے پیٹ پال رہا، کوئی کچھ کر کے مصیبتیں بھر کے ہم لوگوں کو کامیابی بنانا چاہ رہا۔ ہم لوگوں کا ذرا برابر دھیان ہے اس بات پہ؟ کسی کا کوئی دھیان نہیں ہے، کسی کا کوئی دھیان نہیں ہے سوائے اپنی موج مستی کے۔ میرے دوستو یہ موج مستی 2 دن کی ہے، جب آپ کا وقت نکل جائے گا نا کچھ کام نہیں آنے گا، کچھ کام نہیں آنے گا عزت میں سوائے افسوس کے۔ ہائے افسوس کچھ کر لیتا، ہائے افسوس کچھ کر گزرتا، لیکن یہ سب نہیں چلے گا بھائی، یہ سب چلنے والا نہیں ہے۔ اس وقت تو کل جب آپ کے نامہ سب کچھ اٹھا جاؤ گے وہاں بھی کہو گا اے اللہ ایک زندگی اور دے دے تیرے اب کے نیک اعمال کر کے آؤں گا۔ وہاں تھوڑی کہہ دو گے، اللہ تو کہے گا کہ ایک زندگی ایک ہی ہو بس، باقی تو موت ہے۔ تو ہمیں عہد کرنا ہے، ہمیں اپنے اوپر پکا یقین بنانا ہے کہ ہمیں محنت کریں گے۔ سب سے بڑی تو ہے کہ دیکھو جو باتیں بتائی جائیں ان کو توجہ سے سننا چاہیے اور ان کو اپنی زندگی میں لانا چاہیے، کیونکہ جو اچھی بات بتا رہے ہیں ہم آپ لوگوں کے فائدے کے لیے بتا رہے ہیں، اور مدرسہ اور ادارے کا ہر کوئی آدمی آپ لوگوں کی صرف اور صرف کامیابی چاہتا ہے، آپ لوگوں کو کچھ بنانا چاہتا ہے اور دیکھنا چاہتا ہے۔ ہر کسی کی خواہش ہے یہاں سے کہ ہمارے یہاں کا بچہ کوئی اچھا سا بہترین عالم بنے، مفتی بنے، ایک ڈاکٹر بنے، انجینئر بنے۔ ہم یہ نہیں چاہتے ہر چیز بنے لیکن وہ کامیاب بنے، ہم چاہتے ہیں کہ وہ کامیاب بنے، ہر کوئی بچہ کامیاب بنے۔ لیکن تم بن سکتے ہو اور کچھ بن سکتے ہو اگر تم محنت کرو۔ کاش کہ تم محنت کرو، اپنی زندگی کو محنت کی طرف لاؤ، اپنی زندگی کو محنت میں گزارنے کی کوشش کرو۔ لیکن گپ شپ میں بھائی کام نہ چلے۔ محنت ہونی ہے کہ ہم تمہارے پیچھے پھر رہے، تم پڑھ رہے نہیں پڑھ رہے، دیکھو وہ الگ میٹر ہے۔ تمہارا پڑھنا اور تمہارا یاد کرنا، محنت کرنا وہ الگ ہے، اور ہمارا پڑھانا اور محنت کرانا یہ الگ ہے۔ مزہ اس میں ہے جو تم خود کرو، مزہ اس کے اندر ہے، اس محنت کے اندر ہے جس کو تم خود کرو گے۔ مزہ اس کے اندر نہیں ہے جو ہم تمہارے پیچھے پھریں گے، مزہ اس کے اندر ہے جس کو تم خود محنت کرو گے اور خود کامیاب بنو گے، تب مزہ ہے۔ ایسا تھوڑا ہی تو تمہارے گھر والے اور ہم سب کے گھر والے اور ہم سب کی کامیابی صرف اور صرف کون دیکھنا چاہتا ہے؟ ہمارے گھر والے۔ اور ہم دعا کریں کہ اللہ رب العزت ہم سب کو دنیا و آخرت میں کامیابی عطا فرمائے اور گناہ صغیرہ و کبیرہ سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالی ہم سب کو بہترین عالم باعمل بنائے، علم نافع عطا فرما۔ اے اللہ ہم سب کو، اے اللہ جو ہمارا یہاں آنے کا مقصد ہے اللہ اس کو پورا فرما۔ اور بہت سے حضرات ہم سے دعا کے لیے بھی کہتے ہیں، ان کے لیے بھی دعا کیا کرو، اللہ تعالیٰ ان کے کاروبار میں اور ان کے گھروں میں جو پریشانی ہے تمام کو ختم فرما، کاروبار میں خیر و برکت عطا فرما۔ اپنے گھر والوں کے لیے دعا کیا کرو، اللہ تعالیٰ ان کو چین سکون عطا فرما، 5 وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ خاص طور سے مسلمانوں کے لیے دعا کیا کرو، اللہ تعالیٰ جو پریشان حال ہیں تمام کی پریشانیوں کو ختم فرما اور ہمارے ملک کے حالات بہتر فرما، یہ دعا کیا کرو۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔